Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I'm going to explain French, Russian and Swiss movie Tchaikovsky's Wife. तो let's start the video. फिल्म के आगाज में बताया जाता है कि फिल्म में पेश करदा वाकयात का ताल्लुक 19वीं सदी के अवाखिर से है। इस दौर में चर्च मैरिजेस शहंशाह या जज की इजाजत के बगैर तहलील नहीं हो सकती थीं। मजीद ये कि औरत अपने शोहर के पासपोर्ट में दर्ज थी और उसे वोट का हक हासिल नहीं था। अब वीडियो का बाकायदा आगाज करते हुए बात करते हैं फिल्म की कहानी की, जो रूस के एक मशहूर कंपोजर प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की, जो बादियों नजर में एक हम जिन्स प्रस्ताना शख्सियत का मालिक है, उसकी शादी की पेचीदगियों को बयान करती है। जहां रूस के एक मसाइब के शिकार घराने से ताल्लुक रखने वाली एंटोनिना की म्यूजिक सीखने की लगन के दौरान जब वो एक तकरीब में प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की को पियानो प्ले करते हुए देखती है, तो बाकी तमाम लोगों की तरह प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की की हम जिन्स पसंदी से अनजान एंटोनिना उसी वक्त प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की से यकतरफा मोहब्बत में गिरफ्तार होकर उसकी नजरों में खुद को नुमाया करने की गर्ज से उसके करीब होने की कोशिशें शुरू कर देती है। मगर जब अपनी फितरत से मजबूर प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की एंटोनिना को ज्यादा तवज्जो नहीं देता, तो वो बड़ी फुर्तियां दिखाते हुए प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की का पता हासिल करने के बाद उसे मोहब्बत भरा मकतूब लिख डालती है, जिसके जवाब में प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की एंटोनिना से मुलाकात करके उसे अपनी टाइप समझाने की खातिर एंटोनिना के बताए गए पते, जहां एंटोनिना हालिया दिनों में किराए पे रह रही होती है, वहां पहुंच जाता है और एंटोनिना के साथ अपनी पहली प्राइवेट मुलाकात के दौरान एंटोनिना को इशारे किनारे से अपनी गैर फितरी पसंदीदगियों से मुतला करता नजर आता है। इस मौके पर जब प्रेम के बिना लगाम के अंधे घोड़े पर सवार एंटोनिना को एक नया ओपरा क्रिएट करने के लिए प्यूटर की पैसों की जरूरत में होने का पता चलता है, तो वो किसी न किसी तरह प्यूटर को खुद से शादी करने के लिए राजी करवाने की जुस्तजू में प्यूटर के सामने झूठ बोलते हुए उसे अपने जहेज की रकम बढ़ाकर बता देती है, जिसके बारे में सुनने के बावजूद भी प्यूटर पहले पहल तो किसी लालच में नहीं आता और यहां से चला जाता है। लेकिन प्यूटर के मना करने और एंटोनिना को अपनी मर्द पसंद तबीयत का इशारतन इंदिया देने के बावजूद भी प्यूटर की ढकी छुपी बातों को समझने से कासिर एंटोनिना उसे दोबारा फिर एक चिट्ठी के जरिए अपनी मोहब्बत की शिद्दत से आगाह करते हुए प्यूटर को एक मर्तबा फिर से अपने साथ मुलाकात करने पर मजबूर कर देती है। इस मौका पर प्यूटर एक आखिरी दफा एंटोनिना को औरतों में अपनी अदम दिलचस्पी से आगाह करते हुए उसे अपनी जिनसी उलझनों का हवाला देना शुरू कर देता है। पर इस सब के बावजूद भी एंटोनिना प्यूटर को किसी हालत में भी उसके साथ गुजारा करने की यकीन दहानी करवाना जारी रखती है, जिस पर प्यूटर इलिच चाइकोव्स्की आखिरकार अपनी होमोसेक्सुअलिटी के मुतालिक फैलने वाली अफवाहों को खत्म करके एक नई जिंदगी शुरू करने और एंटोनिना के जहेज में मिलने वाली रकम से एक नया म्यूजिक मरतब करने का इरादा करते हुए एंटोनिना से शादी कर लेता है। शादी के बाद प्यूटर, जिसने अपने कहे के मुताबिक एंटोनिना से इज़्दवाजी ताल्लुकात इस्तवार नहीं किए होते, उसे एंटोनिना की जमाना सनाश मां की वजह से एंटोनिना के दहेज की रकम यक बार नहीं मिल पाती। अलबत्ता अपनी शादी की वजह से प्यूटर को मुख्तलिफ मौकों पर अपने गे दोस्तों और साथी होमोसेक्सुअल मूसीकारों, जो प्यूटर की हम जिन्स परस्ती से बखूबी वाकिफ होते हैं, उनकी चुभती हुई नजरों का सामना जरूर करना पड़ता है, जिस कारण अपने मजाज के बरखिलाफ एंटोनिना के साथ शादी के रिश्ते में बंधने वाला प्यूटर शदीद ज़हनी क्राइसिस का शिकार हो जाता है। इसी बीच प्यूटर के साथ हर तरह का ताउन करने वाली एंटोनिना जब अपनी जिनसी ख्वाहिशात की तकमील के लिए प्यूटर के साथ जबरदस्ती जिनसी रवाबित बनाने की कोशिश करती है, तब उसे प्यूटर के भरपूर रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ता है। इस वाकया के बाद प्यूटर, जो एंटोनिना से अलहदगी का मन बना चुका होता है, वो एंटोनिना के साथ आइंदा काम के सिलसिले में मसरूफ रहने का बहाना बनाकर पहले खुद एक अरसे के लिए कहीं चला जाता है। प्यूटर की गैर मौजूदगी में उसके ये करीबी संगी प्यूटर के इंतजार में शब रोज गुजारने वाली एंटोनिना के पास आते हैं और उसे प्यूटर के काम में खलल डालने वाले उसके नफ्सियाती मसाइल से बाखबर करते हुए एंटोनिना से कुछ अरसा यहां से कहीं दूर प्यूटर की बहन के पास जाने की दरख्वास्त करने लगते हैं, जिस पर प्यूटर के प्यार में सुध बुध खोने वाली एंटोनिना उनकी बात मानकर प्यूटर की बहन साशा के पास चली जाती है और हालात पे सब्र करके साशा के साथ अपनायत से रहने लगती है। दूसरी तरफ प्यूटर का म्यूजिकल वर्क जारी है। इस दौरान प्यूटर की खुद से मसलसल दूरियां बहाल रखने वाले मामले के सबब परेशानी में मुब्तला एंटोनिना को जब साशा अपने भाई की मर्दों में दिलचस्पी का बताती है, तब एंटोनिना, जिसे अपनी वफा पे कामिल यकीन होता है, वो मसले की नौइयत को समझने की बजाय हकीकत को झुठलाने की कोशिश में खुद को तसल्ली देना जारी रखती है।
دوسری جانب پیوٹر بھی خود کو اپنے اور انٹونینا کے بے مطلب کے رشتے سے آزاد کروانے کی کوششیں کرتے ہوئے کبھی ساشا کو لکھے گئے اپنے خط کے ذریعے انٹونینا کو اس سے چھوڑنے کے اپنے فیصلے کی اطلاع بھجواتا ہے، اور کبھی انٹونینا سے جان چھڑانے کی غرض سے باضابطہ طور پر اپنے ان ہم خیال ساتھیوں کو انٹونینا کے پاس اسے خود سے طلاق لینے کے لیے رضامند کروانے بھیجتا ہے۔ مگر انٹونینا ان لوگوں سے پیوٹر کی ہم جنس پرستی کے واضح و باشگاف انکشافات سننے کا باوجود بھی پیوٹر کی ہومو سیکچوالٹی کو ہضم نہیں کر پاتی، اور خود کو جھوٹی آس سے باندھتے ہوئے بارہا ڈائیورس پیپر پر سائن کرنے سے انکار کرتی رہتی ہے۔ اس کے بعد انٹونینا پیوٹر کے اس ساتھی نیکولائی لیووچ کے پاس جاتی ہے، جس نے انٹونینا اور پیوٹر کی شادی کے فوراً بعد انٹونینا سے ملاقات پر ہی اسے پیوٹر سے علیحدگی اختیار کرنے کا مشورہ دے دیا تھا۔ اس کے پاس بیٹھ کر پیوٹر کی خود ساختہ جدائی میں آنسو بہاتی نظر آتی ہے، جس پر نیکولائی لیووچ انٹونینا کو پیوٹر کی چاہ چھوڑنے کا مشورہ دیتے ہوئے اس کے سامنے یہ 5 خوبرو نوجوان لا کھڑے کرتا ہے، اور انہیں انٹونینا کے سامنے برہنہ کروا کر انٹونینا کو ان میں سے کسی کو بھی اپنی جسمانی خواہشات پوری کرنے کے لیے منتخب کرنے کی پیشکش کر ڈالتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر انٹونینا ان میں سے کسی کو بھی ریجیکٹ نہیں کر پاتی اور نیکولائی لیووچ کو باہر بھیج دیتی ہے۔ نیکولائی کے کمرے سے باہر جاتے ہی یہ سین بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد انٹونینا کی پیوٹر کا نام اپنے ساتھ جوڑے رکھنے کی ضد اسے دھیرے دھیرے نفسیاتی مسائل میں گھیرنا شروع کر دیتی ہے، جس کے نتیجے میں انٹونینا اچانک اپنے خیالی پس منظر میں خود کو پیوٹر کی مستقبل کی نوکرانی اور کبھی سرپرست کے طور پر تصور کرنا شروع کر دیتی ہے۔ مگر اپنے ان خود ساختہ خیالات میں بھی وہ اپنے شوہر کو ہر وقت گھیرے رکھنے اور اپنی حالت زار کی ہنسی اڑانے والے پیوٹر کے مرد دوستوں کے ہجوم سے حیران اور پریشان ہی رہتی ہے۔ مختصر یہ کہ ازدواجی فرض کی ادائیگی انٹونینا کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن چکا ہے۔ اس صورتحال میں انٹونینا، جس کی دیوانگی کا روپ دھارنے والی محبت گزرتے وقت میں پیوٹر کو پانے کی امید کھو کر مایوسی کے اندھیروں میں ڈوب چکی ہوتی ہے، اس انٹونینا نے ایک طویل مدت انتہائی اکیلے پن کے عالم میں بتاتے ہوئے پچھلے کچھ عرصے سے مجبوراً اپنے اس وکیل شلیکوف کے ساتھ جنسی تعلقات استوار کرنا شروع کر دیے ہوتے ہیں۔ وہ ان تعلقات کو مزید دورانیے تک جاری رکھتی ہے، جس کے نتیجے میں انٹونینا خفیہ طور پر شلیکوف کے 3 ناجائز بچے جننے کے بعد انہیں ممکنہ طور پر اپنے عاشق کی رضامندی سے مقامی انارتھ آشرم میں بھرتی کروا دیتی ہے۔ چند سالوں بعد انٹونینا کا یہ عاشق وکیل بھی کسی نامعلوم بیماری میں مبتلا ہو کر مر جاتا ہے، جس کے بعد تو انٹونینا کا دماغی سلطنت مکمل طور پر بگڑ جاتا ہے، جس پر حالات کی ستائی انٹونینا، جو پیوٹر کو اپنا بنانے کی چاہت میں پوری فلم میں تڑپتی رہی ہوتی ہے، وہ کبھی پیوٹر کو اذیت ناک موت کی بددعائیں دیتی دکھائی دیتی ہے، اور کبھی اپنے خیالی منظرنامے میں ان بے لباس لڑکوں کو اپنے گرد ڈانس کرتا پاتی ہے۔ انٹونینا کے دماغی بگاڑ کی اس کیفیت میں اسے فلم کے آخر میں اخبار میں پیوٹر کی موت کی خبر بھی پڑھنے کو مل جاتی ہے۔ اب مووی کی اختتامی سرخیوں میں بتایا جاتا ہے کہ 1877 میں اپنے خاوند سے علیحدگی کے بعد انٹونینا پیوٹر سے حقیقتاً دوبارہ کبھی نہیں ملی۔ مزید یہ کہ اس کی وفات 18 فروری 1917 میں پیٹروگریڈ کے ایک اسائلم میں ہوئی، مگر انٹونینا کی ڈیڈ باڈی کو شہر میں پھوٹنے والی بغاوت کی وجہ سے فوری طور پر دفنایا نہیں جا سکا۔ تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کومنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔